गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी टीचर मिस सब्री हारून। बच्चों, क्या हाल है आप सबके? ठीक ठाक हैं? अच्छा जनाब बच्चों, आज हम अपनी उर्दू की किताब में चैप्टर की रीडिंग करने वाले हैं और हमारा जो चैप्टर है वो हमारी किताब के सफ़ा नंबर यानी कि पेज नंबर 9 का है। तो जनाब हम अपनी किताब गेंदा का पेज नंबर और सफ़ा नंबर 9 खोलते हैं, ठीक है जी। तो ये है सफ़ा नंबर 9 आपकी किताब का सफ़ा नंबर 9, पेज नंबर 9। और जो आप चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो है आज जिसका नाम है मैं और मेरा ख़ानदान। मैं और मेरा ख़ानदान। जी, ख़ानदान किसे कहते हैं? ख़ानदान का मतलब ये होता है कि आप, आपके अम्मी अब्बू और आपके बहन भाई शामिल हों, यानी कि आपके वालिदैन और उनकी औलाद, ये सब मिलकर यानी कि उनके बच्चे यानी कि आप बच्चे, ये सब मिलके क्या बनता है? ख़ानदान। देखिए जैसे कि इस तस्वीर में हमें कुछ लोग दिख रहे हैं और उन तस्वीर के आगे एरोज़ के साथ उनके नाम लिखे हुए हैं। सबसे पहले ही घर के जो सबसे बड़े हमारे सरबराह होते हैं, लीडर होते हैं, वो कौन होते हैं? जी हाँ, अब्बू होते हैं, जो कि हमारे घर के सरबराह होते हैं। ठीक है? तो ये क्या बताया गया है? ये अब्बू हैं और ये जनाब अम्मी हैं और ये हो गए ज़ारा आपी, यानी कि ये कोई बड़ी बहन है, ज़ारा नाम है इनका। और जनाब ये जो बच्चा है इसका नाम है अली, ठीक है? और ये जो गोद में है इसका बच्चे का नाम है साद, ठीक है? तो ये पिक्चर है जिसमें तारुफ़ कराया गया है कि भाई ये कौन है, ये कौन है, एरो बना के इन सब का बताया गया है रिश्ता कि ये सब कौन है, अम्मी, अब्बू और बहन-भाइयों के नाम बताए गए बच्चों के। और नीचे क्या लिखा है ये पढ़ते हैं, मेरे साथ पढ़िएगा। ये मेरा ख़ानदान है, ये मेरा ख़ानदान है। ये मेरे अम्मी, अब्बू, बहन और भाई हैं। ख़ानदान में बताया गया है कि ये मेरा ख़ानदान है, ख़ानदान मतलब फैमिली। तो इसमें कौन-कौन से लोग शामिल हैं? अम्मी, अब्बू, बहन और भाई। जैसे कि आपसे कराया कहा जाता है कि भई अपना इंट्रोडक्शन कराएँ, अपना तारुफ़ करवाएँ किसी से। कोई जब कोई हमारे घर आता है या कभी हम स्कूल में मिलते हैं तो हम तारुफ़ करवाते हैं ना अपनी फैमिली का। जैसे कि अगर आपकी मम्मा स्कूल में आए तो आप कैसे तारुफ़ करवाओगे? आप बताओगे ना कि ये मेरी मम्मा है, ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है, ये मेरे अब्बू हैं। तो बिल्कुल इस तस्वीर में तारुफ़ करवाया गया है, इंट्रोडक्शन कराया गया है अपने ख़ानदान का। जी। तो जनाब अब अगली तस्वीर की तरफ चलते हैं। अगली तस्वीर में जनाब यहाँ पे जो बताया जा रहा है, वो बताया जा रहा है अब्बू का ख़ानदान। अब्बू का मतलब हमारे जो अब्बू होते हैं, अब्बू का ख़ानदान से मुराद ये है कि उनके अम्मी-अब्बू के मुतालिक बताया जा रहा है। तो ये जो अब्बू की जो फ़ैमिली, अब्बू के जो वालिदैन होते हैं, उनका भी तो ख़ानदान है, तो वो ख़ानदान कहलाता है आपका ददिहाल। जी। जैसे कि कहा जा रहा है ना, मैं दादा के घर जा रहा हूँ, मैं दादी के घर जा रहा हूँ या जा रही हूँ, तो वो क्या होता है? चच्चा, दादा, फूफो, ये सब आपका ददियाल होता है। तो इस तस्वीर में भी आपको तारुफ़ करवाया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है कि ये जो हैं साहब, ये हैं दादा जान, ठीक है? क्या लिखा हुआ है? दादा जान। और ये हैं दादी जान, ठीक है? ये कौन है? ये हैं दादी जान। और जनाब ये जो साहब हैं ये वाले, लिखा हुआ है ताया जान, ताया जान। और जनाब ये हैं चच्चा जान। अच्छा, ताया कौन होते हैं? ताया वो होते हैं जो हमारे अब्बू से बड़े, हमारे अब्बू के बड़े भाई होते हैं, यानी कि अब्बू से हमारे बड़े वो जो होते हैं उनको बोलते हैं ताया जान और ताया जान, ठीक है? और जो छोटे होते हैं, अब्बू के जो छोटे भाई होते हैं वो क्या कहलाते हैं? चच्चा जान। जी। तो जिनको अक्सर हम चाचू भी बोलते हैं ना प्यार से, तो ये हो गए चच्चा जान। और ये हो गई फूफी जान, यानी कि फूफो। अब्बू की जो बहन होती हैं वो कहलाती हैं फूफो जान, ठीक है? अब चलते हैं नीचे क्या लिखा है, इसको पढ़ते हैं, मेरे साथ पढ़ेंगे। ये मेरे दादा जान और दादी जान हैं। ये मेरे दादा जान और दादी जान हैं। दादा जान अब्बू के अब्बू हैं। जी बच्चों, मैंने आपको क्या बताया?
دادا جان کون ہوتے ہیں؟ ابو کے ابو ہوتے ہیں۔ دادی جان ابو کی امی ہیں۔ دادی جان کون ہوتی ہیں؟ ابو کی امی۔ تایا جان ابو کے بڑے بھائی ہیں۔ تایا جان ابو کے بڑے بھائی ہیں۔ چچا جان ابو کے چھوٹے بھائی ہیں۔ چچا جان کون ہیں؟ ابو کے چھوٹے بھائی ہیں اور تایا جان بڑے بھائی ہیں۔ پھپھو جان ابو کی بہن ہیں۔ پھوپھی جان ابو کی بہن ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا ہمارا ددیال سائڈ یعنی کہ ابو کا خاندان۔ اور جناب اب ہم آتے ہیں اگلی تصویر کی جانب۔ کیا بتایا جا رہا ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ ہے امی کا خاندان، ٹھیک ہے، یعنی کہ امی کی فیملی۔ جی، تو اس میں کون کون لوگ شامل ہوتے ہیں؟ اس میں ہوتے ہیں نانا نانی، ماموں اور خالہ۔ جی جناب دیکھیں اس تصویر میں کون کون کیا ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ہے نانا جان، یہ کون صاحب ہے؟ نانا جان۔ اور یہ خاتون ہے نانی جان۔ اور یہ جناب ہے ماموں جان، یعنی کہ امی کے جو بھائی ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ماموں جان۔ اور یہ جناب یہ جو ہیں یہ ہے خالہ جان۔ جی، امی کی جو بہن ہوتی ہیں ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ خالہ جان۔ ٹھیک، تو یہ جو فیملی ہو گئی یہ ہمارے امی ابو کی ہو گئی، یعنی کہ ننیال کی ہو گئی۔ ٹھیک، تو اس کے بعد ہم نیچے یہاں پڑھتے ہیں کیا لکھا ہے۔ نانا جان امی کے ابو ہیں۔ جی، نانا جان کون ہوتے ہیں؟ امی کے ابو۔ اور لکھا ہے پھر نیچے نانی جان امی کی امی ہیں۔ جی، نانی جان کون ہوتی ہیں؟ ہماری امی کی امی۔ ماموں جان امی کے بھائی ہیں۔ ماموں جان امی کے بھائی ہیں۔ اگر ماموں مطلب امی کے جو بھائی ہوتے ہیں اگر وہ امی سے بڑے ہیں تو ہم ان کو بڑے ماموں بولتے ہیں، اور اگر ہماری امی کے جو بھائی ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں تو ہم ان کو یا تو چھوٹے ماموں بولتے ہیں یا ماموں کہہ کے پکارتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے خالہ جان امی کی بہن ہے۔ خالہ جان امی کی بہن ہے۔ خالہ جان کون ہوتی ہیں؟ امی کی جو بہن ہوتی ہیں، چاہے وہ چھوٹی ہوں چاہے بڑی ہوں، وہ کیا کہلاتی ہیں؟ خالہ جان۔ جی، تو جناب یہ ہو گیا آپ کا ننیال سائڈ یعنی کہ مما کی فیملی۔ اور ہم نے یہاں بابا کی فیملی پڑھی، ابو کی فیملی پڑھی، اور یہاں آپ کی فیملی ہے جس میں صرف امی ابو اور آپ کے بہن بھائی ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ خاندان کے متعلق پڑھا۔ یہ آپ کے ابو کا خاندان، یہ آپ کی امی کا خاندان، اور یہ ہے جناب آپ کے ابو کا، آپ کا اپنا خاندان۔ ٹھیک ہے، کیا لکھا ہوا ہے؟ سب مجھ سے اور میں سب سے پیار کرتا ہوں۔ جی ہاں، جیسا کہ بچوں آپ سب لوگ اپنے نانا نانی سے بھی پیار کرتے ہیں اور اپنے دادا دادی سے بھی پیار کرتے ہیں، بالکل یہاں یہ بچہ بتا رہا ہے کہ میں سب سے بھی پیار کرتا ہوں اور سب مجھ سے پیار کرتے ہیں۔ جی، تو میرے پیارے سے بچوں آج آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 9 کا سبق ہے میں اور میرا خاندان، اس کی ریڈنگ کرنی ہے، اس کی بلند خوانی کرنی ہے، اور جناب اس کے بعد ایک صفحے پہ مطلب آپ نے ٹائٹل پیج بنانا ہے اور اس کے بعد خوش خطی کرنی ہے، یعنی کہ 1 پیج رائٹنگ کرنی ہے اس کی۔ اب آپ 1 پیج رائٹنگ چاہو تو اس کی کرو، چاہو تو آپ لوگ اس تصویر کی کرو، بس آپ نے رائٹنگ کرنی ہے، کچھ یہاں کے ورڈز لکھنے ہیں۔ یہ 4 لائنیں لکھنی ہے چاہیں تو آپ، اور چاہیں تو آپ صرف یہ چند لائنیں لکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے آپ نے سبق کا ٹائٹل پیج بنانا ہے، دین اس کے بعد آپ نے ایک صفحے کی رائٹنگ کرنی ہے۔ اوکے مائی ڈیئر چلڈرن، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔